गाड़ी खरीदना, मकान बनाना, अच्छा कारोबार करना, ये सब कुछ आज मिडिल क्लास की रेंज से दूर हो चुका है, बहुत दूर। अब तो लोग अपने अजीज़ो अकारब की खुशी गमी में भी जाने से कतराने लगे हैं कि जाएंगे तो अजाफी खर्चा हो जाएगा। मिडिल क्लास के लोग ही वो लोग होते हैं जिनकी कुव्वत खरीद की वजह से पैसा गर्दिश में रहता है। यही लोग सनत के पहिए को भी चलाते हैं। दुनिया के अजीम तरीन लीडर्स में 90% से भी ज़ायद मिडिल क्लास ही से ताल्लुक़ रखते हैं। काश पाकिस्तान में मजदूर के बच्चे और वज़ीर आज़म के बच्चे के पास इलाज, तालीम और रोज़गार के लिए यकसां मौक़े मौजूद हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे मुल्क में 20% आबादी ऐसी है जिसके पास 80% दौलत है और 80% आबादी ऐसी है जिसके पास सिर्फ 20% दौलत है। मुसलसल बढ़ती हुई महंगाई के बायस ये 20% दौलत भी अब अपनी हैसियत खोती जा रही है। इन शॉर्ट, पाकिस्तान में मिडिल क्लास शदीद मुश्किलात का शिकार है। सेहत और तालीम की बेहतर सहूलियात पाना, गाड़ी खरीदना, मकान बनाना, अच्छा कारोबार करना, ये सब कुछ आज मिडिल क्लास की रेंज से दूर हो चुका है, बहुत दूर। ये मिडिल क्लास होती क्या है? बैनुल-अक़वामी तौर पर वर्ल्ड बैंक के मुताबिक हर उस शख्स को मिडिल क्लास का हिस्सा समझा जाता है जो एक दिन में $10 कमाता है, यानी एक महीने में $300। मौजूदा एक्सचेंज रेट के मुताबिक लगभग 80,000 पाकिस्तानी रुपए। अब किचन, यूटिलिटी बिल्स, बच्चों की फीस, बुजुर्गों की दवा, ट्रांसपोर्ट के अखराजात वगैरह के बाद किसी के हाथ में फिर कुछ नहीं बचता। अब तो लोग अपने अजीज़ो अकारब की खुशी गमी में भी जाने से कतराने लगे हैं कि जाएंगे तो अजाफी खर्चा हो जाएगा, जबकि अजाफी आमदनी का तो कोई रास्ता नज़र नहीं आता कि मुल्क में रोज़गार के मौके बढ़ने की बजाय सुकड़ रहे हैं। बेशक लोग सख्त मुश्किल में हैं। गुज़िश्ता चंद सालों में महंगाई जिस तरह बढ़ी है और खुसूसन रोज़मर्रा अशियाए ज़रूरत की कीमतों में जिस कदर इजाफा हुआ है, उसने लोगों को बदहाल करके रख दिया है। ऐसे में कौन वज़ीर आज़म बना, कौन हटा दिया गया, साजिश थी या मुदाखलत, कौन गद्दार है, कौन मुहिब्बे वतन, किसे कौन सी वजारत मिली, अगला चीफ जस्टिस कौन होगा, ये सब मामलात पाकिस्तान की 60% आबादी के मसाइल ही नहीं। उनका मसला राशन पानी, बिजली, गैस, पेट्रोल और मेडिसिन्स की कीमतों में इजाफा है। नई हुकूमत के दिलासे और यकीन दहानियां भी अभी तो इस तूफान को रोकने में नाकाम है, जिसने लोगों की तमाम कफायशारी के बावजूद उनके माहाना बजट की ऐसी तैसी कर दी है, जिसका भयानक नतीजा ये निकल रहा है कि मुल्क में मिडिल क्लास कम होती जा रही है और गुर्बत की शरह में इजाफा होता जा रहा है। कहा जा रहा है कि अब हर साल पाकिस्तान में मिडिल क्लास का बमुश्किल 10% हिस्सा अपर क्लास में, जबकि 40% से ज़ायद हिस्सा लोअर क्लास में शामिल होता जा रहा है। यानी मिडिल क्लास पहले से आदी हुआ चाहती है। आप सोच रहे होंगे कि इससे क्या फ़र्क पड़ता है, मगर मईशत को समझने वाले जानते हैं कि इस सूरत से मुल्क को फ़र्क तो बहुत पड़ता है। दरअसल किसी भी मुल्क की तरक्की में सबसे अहम किरदार मिडिल क्लास ही अदा करती है। मिडिल क्लास यानी मुतवस्सत तबका को दूसरों के लिए जीने वाला तबका कहा जाता है। अजीम मुफक्कर जॉर्ज बर्नार्ड शॉ मुतवस्सत तबके के बारे में कहता है कि ये तबका अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों के लिए जीता है, जबकि अशराफिया यानी एलीट क्लास तो मुआशरे पर अपना तसल्लुत कायम रखने के लिए मुतवस्सत और गरीब तबके के ज़हीन लोगों को खरीदने और इस्तेमाल करने की कोशिश में लगी रहती है। सिर्फ मुतवस्सत तबका मुआशी और तालीमी मैदान में इनकलाबी तब्दीलियाँ लाता है और मुल्क की तरक्की को यकीनी बनाता है। जदीद मुआशी माहिरीन के मुताबिक भी किसी मुल्क की मिडिल क्लास को उसकी इकानमी के लिए बैकबोन यानी रीढ़ की हड्डी तस्वर किया जाता है। मिडिल क्लास के लोग ही वो लोग होते हैं जिनकी कुव्वत खरीद की वजह से पैसा गर्दिश में रहता है। यही लोग सनत के पहिए को भी चलाते हैं। तरक्की याफ्ता ममालिक में बेरोज़गारी और गुर्बत को ख़त्म करने में मिडिल क्लास का किरदार बेहद अहम होता है।
مڈل کلاس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ اپنے پیسے کو اپنے ملک کے اندر ہی خرچ کرتی ہے، ملک کی دولت کو ملک سے باہر نہیں لے جاتی اور نہ ہی اپنی دولت کو چور طریقوں سے بیرونی ممالک کے بینکوں میں جمع کراتی ہے۔ مڈل کلاس کے سرمایہ داروں کی دولت اپنے ملک کے اندر ہی گردش میں رہتی ہے، جس کے دو بڑے فائدے ہوتے ہیں۔ ملک میں کاروباری سرگرمیاں خوب رہتی ہیں اور لوگ خوشحال رہتے ہیں، اور یہ ایک کہ ملک اقتصادی طور پر کبھی دیوالیہ نہیں ہوتا۔ مڈل کلاس اپنے ملک و قوم کے لیے مثبت اقدامات کرنے کی فکر میں رہتی ہے۔ دنیا کے عظیم ترین لیڈرز میں 90% سے بھی زائد مڈل کلاس ہی سے تعلق رکھتے ہیں۔ مڈل کلاس کی اس بنیادی اہمیت کو مد نظر رکھ کر پاکستان کی صورتحال دیکھی جائے تو یہ تشویشناک حقیقت سامنے آتی ہے کہ معاشی بدحالی نے پاکستان میں مڈل کلاس کی تعداد کہیں کم کر دی ہے اور مڈل کلاس کی شرح 42% سے کم ہو کر 33% رہ گئی ہے۔ اقوام متحدہ کے ذیلی ادارے UNDP کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں معاشی بدحالی کے سبب مڈل کلاس کی تعداد میں نمایاں کمی ہو رہی ہے۔ ستم بالائے ستم، معاشرے میں معاشی ابتری سے چھوٹے بڑے جرائم بے پناہ بڑھتے ہیں۔ چوری، ڈاکے، قتل، اغوا برائے تاوان، ہیومن ٹریفکنگ، بالخصوص عورتوں اور بچوں کی ٹریفکنگ، اسمگلنگ، رشوت، منشیات کے دھندے، اعضاء کی فروخت اور جسم فروشی جیسے انسانیت سوز جرائم غریب ملک ہی میں زیادہ ہوتے ہیں۔ مڈل کلاس کے کم ہونے سے پاکستان بھی بتدریج غریب ہوتا جا رہا ہے۔ ہمارے یہاں مڈل کلاس کے مسلسل سکڑنے کی کچھ بنیادی وجوہات ہیں۔ کچھ سال قبل حکومت وقت نے درآمدات پر پابندیاں لگائیں، جس کی وجہ سے ملک میں صنعت کاری رک گئی اور زر مبادلہ کے ذخائر مسلسل کم ہونے لگے۔ اس لیے پاکستان میں اقتصادی ترقی کی شرح انتہائی کم رہی اور ابھی مزید کم ہو رہی ہے۔ پھر اکنامک گروتھ کم ہونے سے بے روزگاری میں مزید اضافہ ہوگا، جس کے نتیجہ کے طور پر معیشت کی نشو و نما مزید کم ہوگی۔ اس وجہ کے علاوہ تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی بھی ایک فیکٹر ہے۔ 2 کی بجائے 4 بچوں کی پرورش کرنے پر کہیں زیادہ اخراجات ہوتے ہیں۔ پھر ٹیکسز کی بھرمار بھی ایک فیکٹر ہے۔ بیڈ گورننس اور سیاسی عدم استحکام نے بھی ملکی معیشت کو زبردست نقصان پہنچایا ہے۔ ان عوامل کے باعث لوگوں کی قوت خرید مسلسل کم ہوتی گئی اور یہ کمی رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ ایک وقت تھا کہ ایک کمانے والا بندہ 7-8 افراد کا کنبہ پال لیتا تھا، اپنی چھت بھی نصیب ہو جایا کرتی تھی، بچے بھی پڑ جاتے تھے، اولاد کی شادیاں بھی ہو جاتی تھیں اور گھر کے لوگ حج عمرہ بھی کر آتے تھے۔ آج مگر یہ حال ہے کہ گھر کے 2-3 افراد بھی کمانے والے ہوں تو بھی 5-6 لوگوں پر مشتمل فیملی کے اخراجات بخوبی پورے نہیں کر پاتے۔ کاش حکومت اپنی حکمت عملی پر اب بھی غور کر لے، صحت، تعلیم اور روزگار کا ایک معیار بنا دیا جائے تو ہمارے معاشرے کا حلیہ ثمر لینے لگے گا۔ ہمارے سامنے پاکستان میں ایک روشن مثال موجود ہے۔ آرمی پبلک سکولز میں سپاہی سے لے کر جنرل تک سب کے بچے ایک ہی نصاب پڑھتے ہیں۔ CMH میں سب کو ایک سی طبی سہولیات کا حصول حقیقت ہے۔ پھر امید کی یہی کرن ہے کہ حکومت پاکستان بھی اس سے بہت کچھ سیکھ سکتی ہے اور ملک میں موجود خطرناک طبقاتی تقسیم سے نمٹنے میں اپنا قبلہ درست کر سکتی ہے اور ایسا نظام بنا سکتی ہے کہ پاکستان میں مزدور کے بچے اور وزیر اعظم کے بچے کے پاس علاج، تعلیم اور روزگار کے لیے یکساں مواقع موجود ہوں۔ ہمارا ایک ویلاگ بیکاری نہیں، ہنرمند قوم، روزگار کے مواقع پیدا کرنے اور لوگوں کو خوشحال بنانے کے بارے میں ایک مکمل گائیڈ لائن ہے۔ آپ اس ویلاگ کو دیکھ کر خود ہی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ پاکستان زندہ آباد۔